नाजरीन, हालात हाज़रा के प्रोग्राम हकीकत ये है मैं डॉक्टर बलदेव मटलानी आप तमाम भाइयों और बहनों का खैर मकदम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। तो चलते हैं हालात हाज़रा की तरफ। खुदा ऐसा दिन किसी को न दिखाए, खुदा ऐसा दिन किसी को न दिखाए। इन तालिबान को जिनको पाकिस्तान ने बनाया, और जब अमेरिका ने अफ़गानिस्तान से वापस जाने की बात की तो अपनी अफवाज की मदद से अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करने में मदद की। आज वही अफ़गान तालिबान पाकिस्तान को आंखें दिखा रहे हैं। पाकिस्तान ने तो ये समझा था कि तालिबान की हुकूमत हर काम उनसे पूछ पूछ कर करेगी, मगर यहाँ तो उल्टा ही हाल है। ड्यूरांड लाइन, जिसको हामिद करज़ई या अशरफ गनी के वक्त में भी अफ़गानिस्तान ने नहीं छुआ था, आज पाकिस्तान के अपने तालिबान उनकी ही लगाई हुई खारदार बाड़ उखाड़ फेंक रहे हैं। और उन्हें उससे मना करने के लिए पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जनाब मुईद यूसुफ मुख्तलिफ वज़रात का वफ़द लेकर अफ़गानिस्तान गए हैं कि उनको मना सकें। अफ़गान तालिबान ही ने बीच में पड़कर 9 नवंबर 2021 को तहरीके तालिबान पाकिस्तान और पाकिस्तान सरकार के बीच जंग बंदी कराई थी। वो भी सिर्फ एक महीने के अंदर तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने एक तरफा जंग बंदी तोड़ने का ऐलान कर दिया, और इसके साथ उनके पाकिस्तानी अफवाज और पुलिस पर हमले भी शुरू हो गए। अब मुईद यूसुफ अफ़गान तालिबान से ये गुजारिश करने गए हैं कि वो तहरीके तालिबान पाकिस्तान को समझाएं ताकि वो पाक अफवाज पर हमला न करें। पता नहीं कैसे कैसे लोग पाकिस्तान में वज़ीर बन जाते हैं। नाजरीन, ये समझ में ही नहीं आता कि पाकिस्तान में किस तरह के लोगों को वज़ीर बनाया जाता है, जिन्हें कानून की बुनियादी शकों का भी इल्म नहीं होता, और उस पर सितम ये कि वो जज साहबान को मशवरा देना शुरू कर देते हैं। हमने 2 रोज़ पहले अपने नाजरीन को लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से रावी रिवर फ्रंट के मनसूख करने का हुक्म कोर्ट की तरफ से बताया था। अब जनाब फवाद चौधरी कहते हैं कि ये एग्जीक्यूटिव का एक्सक्लूसिव प्रीरोगेटिव है कि वो ये फैसला करें कि कहाँ क्या क्या बनाना है। अब इंसाफ को कम से कम इतना तो इल्म होना ही चाहिए कि पार्लियामेंट कानून बनाती है और उसकी तशरीह अदालतें ही करती हैं। अब अगर फवाद चौधरी को लगता है कि लाहौर हाई कोर्ट ने ये फैसला करके अपनी हुदूद से तजावुज़ किया है, अगर वो हक़ पर हैं तो उन्हें अपील में जाने से किसने रोका है? लेकिन फ़ैसला करना तो अदालत का ही काम है, न कि एग्जीक्यूटिव का। नाजरीन, एक कंपनी है फॉक्सकॉन जो दुनिया भर में एप्पल के लिए आईफोन बनाती है। अब इस कंपनी ने फिस्कर इंक के लिए हिंदुस्तान में बिजली की कारें बनाने का प्रोग्राम बनाया है। उसके लिए उन्हें हैदराबाद दक्खन मौजूद जगह दिखाई दी है। उसका पहला मॉडल ओशन होगा। हिंदुस्तान में उनका मॉडल होगा पियर, जो कि 2024 में मंजर आम पर आ जाएगा। इस कंपनी का मालिक
ہینرک فسکر ہے جس نے کہ بہت ہی مشہور ماڈل ڈیزائن کیے ہیں، جیسا کہ BMW Z8، ایسٹن مارٹن DB9، اس کا ہندوستانی ماڈل پیئر تقریباً 20 لاکھ میں لوگوں کو مل سکے گا۔ ناظرین، ہندوستان میں امیر ترین آدمی مکیش امبانی کی کمپنی ریلائنس انڈسٹریز نے گزشتہ 4 ماہ میں مقامی اور بیرونی ذرائع سے $8.1 بلین اکٹھے کیے ہیں۔ اب اسی پیسے سے پرانا قرضہ جو کہ بڑے سود پر لیا گیا تھا اس کی ادائیگی میں خرچ کیا جائے گا، جس سے اوپر کمپنی کو ہر سال $300 ملین یعنی 2250 کروڑ سود پر بچا پائیں گے۔ ہندوستان اب تک 2 طرح کے کورونا کی ویکسین بناتا رہا ہے۔ ایک ہے کوویشیلڈ جو کہ پونا کی کمپنی سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا بناتی ہے، اور دوسرا ہے کوویکسن جو کہ حیدرآباد دکن کی کمپنی بھارت بایوٹیک بناتی ہے۔ اب سیرم انسٹیٹیوٹ نے ایک اور ویکسین بھی بنایا ہے جس کا نام ہے کووو ویکس۔ اب چونکہ بھارت سرکار کا کام کوویشیلڈ اور کوویکسن سے اچھی طرح چل رہا ہے، تو سیرم انسٹیٹیوٹ نے اپنا نیا ویکسین کووو ویکس برآمد کرنے کا سوچا ہے۔ دنیا بھر میں غریب ممالک کی مدد کرنے کے لیے کوویکس پروگرام بنایا گیا ہے، جس کے تحت ان ممالک کو مفت میں یہ ویکسین دیے جاتے ہیں۔ اب سیرم نے کوویکس کو 25 کروڑ ڈوز برآمد کرنے کا منصوبہ بنایا ہے، جس پر فروری 2022 سے عمل شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، عمران خان پوری دنیا سے دہائی دیتے ہیں کہ اسلاموفوبیا پھیلتی جا رہی ہے، لیکن اپنے دیش میں اقلیتوں کی جو حالت زار ہے وہ انہیں دکھائی نہیں دیتی۔ دوسرے کی آنکھ کا تنکا بھی دکھائی دیتا ہے اور اپنی آنکھ کا شہ تیر بھی نہیں۔ پشاور میں کل اتوار کے روز انجان حملہ وروں نے 2 عیسائی پادریوں پر جمیل چوک پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی، جس کے نتیجے میں ایک پادری تو موقع پر ہی ہلاک ہو گیا اور دوسرا زخمی تھا۔ ناظرین، مصر کی ایک کورٹ نے اخوان المسلمین کے 10 افراد کو قتل کا مجرم پایا ہے اور ان کی سزائے موت سنائی ہے اور انہیں سزائے موت سنائی گئی ہے۔ ان میں سے 9 افراد جیل میں ہیں اور ایک فرار ہے۔ ان پر قانونی کارندوں پر مہلک حملوں کا جرم ثابت ہوا ہے۔ اخوان المسلمین یا مسلم برادرہڈ ایک مذہبی جماعت ہے جس کے دنیا کے کئی دہشت گرد تنظیموں جیسے کہ القاعدہ سے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہمارا آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، لیکن میں آپ سے وداعی لینے سے پہلے میں ڈاکٹر بلدیو مٹلانی آپ تمام ناظرین کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، یہ عرض کروں گا کہ برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ خدا حافظ۔